अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं खालिद इकबाल यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, थंबनेल पे मैंने लिखा है कि अमरीकी और बरतानवी सफ़ीरों की पाकिस्तान में गैर सफारती सरगर्मियाँ, और दूसरी लाइन है, हमें ख्वाहिश ही रही कि हम भी बाइज़्ज़त हों। मतलब कि दुनिया में हर पाकिस्तानी की इज़्ज़त की जाए। नाज़रीन, अमेरिका और बरतानिया दो ताकतवर लेकिन मफाद परस्त, ज़ालिम, बेहिस, नाकाबिल एतबार मुल्क हैं जो हमें अपनी कॉलोनी की तरह समझते हैं और उसी तरह बर्ताव करते हैं। आजकल उनके सफ़ीर गैर सफारती सरगर्मियों में मसरूफ़ हैं, बल्कि मैं तो इन सरगर्मियों को गैर अखलाकी भी कहूँगा। ये किस एजेंडे पे काम कर रहे हैं, ये वक्त बताएगा। बहरहाल, इनकी मुलाकातों और माजी के किरदार से आप आसानी ये एनालिसिस कर सकते हैं कि हमारे आइंदा होने वाले इंतखाबात पर ये असरअंदाज होना चाहते हैं, यानी अपनी मर्जी की गवर्नमेंट बनवाना चाहते हैं। हमारा हाल तो वो है कि अगर किसी गरीब के बच्चे के पास कोई कीमती चीज़ हो तो उस बच्चे की जान को हर वक्त ख़तरा रहता है। मैं समझता हूँ कि हमारे पास सबसे कीमती असासा जो है वो हमारी जियोग्राफिकल लोकेशन है। चीन और रूस के लिए हम अहम हैं, दोनों को हमारी ज़रूरत है, लेकिन बज़ाहिर वो अमेरिका के सामने फ़िलहाल खड़े नहीं होना चाहते। अमेरिका हज़ारों मील दूर से आकर पाकिस्तान में ऐसी एक्टिविटीज़ करता आ रहा है जिससे ना सिर्फ उस वक्त की गवर्नमेंट बल्कि आवाम की तौहीन भी होती है। बहरहाल, एक बात तय है कि वो अपनी मर्ज़ी से मुख्तलिफ एक्टिविटीज़ करता है और वो लोगों का तावन हासिल किए बगैर ये एक्टिविटीज़ नहीं कर सकता। पूरी दुनिया में वो मुख्तलिफ ममालिक में अपनी मर्ज़ी से इंतहाई ज़ालिमाना काम जो है वो करता है, लेकिन वहाँ के लोगों को, वहाँ की हुकूमतों को अपने मसरफ़ में लाने के बाद उनको छोड़ देता है। भुट्टो को इस्तेमाल किया, पाकिस्तान के दो टुकड़े किए, बांग्लादेश बनाया और फिर भुट्टो को फांसी पर लटकवा दिया, जिसे आज भी हम जुडिशल मर्डर कहते हैं, क्योंकि उस बेंच में जो जजेस थे जिन्होंने फांसी दी, बाद उन्होंने मुख्तलिफ इंटरव्यूज़ में 2-3 जजेस ने ये कहा कि हाँ, इसमें कुछ गलती हो गई। ज़ियाउल हक की जब ज़रूरत ना रही या ज़ियाउल हक अपनी मर्ज़ी से मुल्क को चलाने की कोशिश करने लगा तो उसका हादसा करवा दिया, साथ अपना सफ़ीर भी मरवा दिया। अफ़गानिस्तान पर हमला करना था तो 9/11 करवाया और अफ़गानिस्तान में 20 साल तक जंग लड़ी और वहाँ से कोई मकसद हासिल नहीं कर सका। जब ये अमेरिका की तारीख़ की तवील तरीन जंग थी और जब वहाँ से निकलना था तो फिर पाकिस्तान को मदद के लिए पुकारा और पाकिस्तान ने अमेरिका की इस सिलसिले में बहुत मदद की, और भी दूसरे लोगों की जो मुख्तलिफ यूरोपियन ममालिक के लोग थे उनको वहाँ से निकालने में पाकिस्तान ने बहुत मदद की। पाकिस्तान के हाथ क्या आया? कुछ भी नहीं। हमारे सियासतदान को अब तो समझ आ जानी चाहिए कि उनकी किस मुल्क के साथ दोस्ती होनी चाहिए या किस मुल्क से दोस्ती जो है हमारे मुल्क के लिए फ़ायदेमंद है। अमेरिका चीन को, जो कि दुनिया की सबसे बड़ी फाइनेंशियल पावर बनने की तरफ गामज़न है, रोकना चाहता है। चूँकि पाकिस्तान चीन का स्ट्रेटजिक पार्टनर है और वो चीन को इकनॉमिक पावर बनने में मदद भी दे रहा है, इसलिए अमेरिका पाकिस्तान में बनने वाली हुकूमत को अपने इन्फ्लुएंस में रखने चाहता है। ये है इम्पॉर्टेंट बात समझने की। इसके लिए वो किसी भी स्ट्रॉन्ग और डिटरमेंट शख्स को पाकिस्तान में हुक्मरान नहीं देखना चाहता, ख्वाह वो पार्लियामेंट हो
یا کوئی شخص ہو، امریکہ اور برطانیہ کے سفیروں کی مختلف سیاستدانوں اور گورنمنٹ کے افسران سے ملاقاتیں جو ہیں وہ اسی وجہ سے ہیں کہ وہ اپنے پسند کی گورنمنٹ بنوانے کی کوشش کر رہے ہیں۔ بہرحال پاکستانی عوام کے لیے یہ انتہائی توہین آمیز بات ہے کہ پاکستان کے جو عوام ہیں وہ اپنے نمائندے اپنے مرضی سے بھی نہ چن سکیں۔ ناظرین آپ نے دیکھا ہے کہ پچھلے 2 سالوں سے IMF پاکستان کے ساتھ جس طرح توہین آمیز رویہ اس نے روا رکھا وہ امریکہ کی اما پہ تھا۔ امریکہ IMF کو ٹول کی حیثیت سے استعمال کرتا ہے۔ IMF کوئی انڈیپینڈنٹ ادارہ نہیں ہے۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ ہم اس پوزیشن میں ہیں کہ ہم امریکہ کو منع کر سکیں کہ وہ اپنی حدود میں رہے، یا ان سفیروں کو جس طریقے سے یہ پاکستان میں گھوم رہے ہیں جس طرح کہ ان کی کالونی ہو کہ ان کو منع کر سکیں کہ ہماری اجازت کے بغیر اور بتائے بغیر آپ نے ملاقاتیں نہیں کرنی۔ ماضی میں تو کبھی ایسا نہیں ہوا۔ میڈیا رپورٹس کے مطابق مختلف وقتوں میں امریکی بغیر کوئی فارمیلٹی پورے کیے پورے پاکستان میں گھومتے پھرتے رہے ہیں، پاکستان آتے اور جاتے رہے ہیں۔ بے شمار خبریں آپ نے دیکھی ہیں کہ امریکن پاکستان میں آتے رہے ہیں بغیر کاغذات کے، بغیر پاسپورٹ کے، بغیر ویزے کے۔ بہرحال 2000 مجھے یاد ہے کہ بل کلنٹن جب پاکستان چند گھنٹوں کے لیے آیا تو ایک مصیبت پڑی ہوئی تھی۔ ایئرپورٹ پہ اترا، ایئرپورٹ کا انتظام جو ہے وہ امریکن نے سنبھال لیا، سیکیورٹی امریکنز نے سنبھال لی، ایون ایوان صدر میں جو ہے وہ سارے انتظامات انہوں نے سنبھال لیے، اور کیا کہا کہ فوٹو سیشن تک نہیں ہوگا۔ یہ سارا کچھ پاکستان کو ڈیگریڈ کرنے کے لیے ہے۔ اب بھی جب چاہتا ہے امریکہ پاکستان سے فوائد حاصل کرنے کے لیے آ جاتا ہے، اور ڈسکریز کرنے کا کوئی بھی موقع بھی ہاتھ سے نہیں جانے دیتا۔ کبھی بھی اس نے ایز اے فرینڈ کام نہیں کیا۔ ناظرین اب اس ویڈیو کا میں آپ کو مرکزی نقطہ بتانے لگا ہوں کہ اگر ہم میٹیریل اشیاء کو فوقیت دیتے رہیں گے اور غیرت و حمیت کو دوسرے درجے پہ رکھیں گے تو ہمارے ساتھ یہی ہوتا رہے گا۔ میں یہ نہیں کہتا کہ ہم کوئی امریکہ کے ساتھ لڑائی جھگڑا کریں یا جنگ کریں، لیکن اپنے آپ کو سورن رکھنے کے لیے ہمیں ہمت اور جرأت کا مظاہرہ تو کرنا پڑے گا۔ آخر امریکہ پاکستان میں جن لوگوں سے کام لیتا ہے ان کو انسینٹیو بھی دیتا ہے، لیکن اگر آپ پاکستان میں آج سروے کروا کے دیکھیں اور یہ انڈیپینڈنٹ سروے ہو تو پاکستانی جس ملک سے سب سے زیادہ نفرت کرتے ہیں وہ امریکہ ہے۔ یہ دنیا میں جینے کے انداز نہیں ہے۔ آہستہ آہستہ دوسرے ممالک بھی ہماری عزت کرنا کم کر دیں گے۔ ویسے اب بھی نہیں ہوتی، کیونکہ جب آپ انٹرنیشنل لیول پہ ٹریول کریں، مختلف ملکوں میں جائیں، آپ گرین پاسپورٹ جو ہے امیگریشن آفیسر کے جو رکھتے ہیں ٹیبل پہ رکھتے ہیں، تو آپ کو احساس ہوتا ہے کہ اس کے چہرے پہ کوئی وہ کمفرٹیبل نہیں ہے، یا آپ کو زیادہ دیر تک روکا جاتا ہے۔ آپ جا کے پاسپورٹ رکھیں تو دوسرے کنٹریز کے لوگ جو ہیں وہ ٹھپے لگ رہے ہوتے ہیں، وہ جا رہے ہوتے ہیں، اور آپ کے لیے وہ ٹیلی فون پہ جو ہے کسی نہ کسی جگہ سے کوئی انفارمیشن جو ہے لے رہا ہوگا۔ تو یہ ظاہر ہے اس کے پیچھے جو ہے بہت سی وجوہات ہیں۔ یہ آپ سب کے سوچنے کی بات ہے۔ سوچیں گے نہیں تو ایک لوور لیول پہ زندگی جیتے رہیں گے اور ہمارا ملک اقوام عالم میں سر بلند نہیں کر سکے گا۔